इंसानों की तरह दिखने वाले अजीबोगरीब मखलूक जो कद में छोटे मगर दिमाग से बहुत तेज होते हैं। क्या वाकई इन मखलूक का वजूद है? अगर है तो वो कहाँ रहते हैं? ज़मीन के नीचे या पहाड़ों या जंगलों में? क्या ऐसा भी हो सकता है कि वो अब भी किसी सुनसान खुफिया जजीरे में बाकी दुनिया से बेखबर जिंदगी गुजार रहे हैं? अल्लाह पाक का तख्लीक करदा इस ज़मीन का सीना बेशुमार जानदारों से भरा पड़ा है, जिनमें से कई मखलूक़ात ऐसी भी हैं जिनके मुतल्लिक सिर्फ अफसाना, दास्तानें और कहानियाँ मिलती हैं। लेकिन इसके बावजूद आज भी बेशुमार लोग उन मखलूक़ात के वजूद को हकीकत में मानते हैं और ये मखलूक़ात मुख्तलिफ मकामात पर अपनी झलक दिखलाकर अपने होने का सबूत देते हैं। ऐसी ही एक अजीबोगरीब मखलूक बोनो की है, जो आज तक तारीख़ इंसानी का एक मोमा बना है। बोना दरअसल बहुत छोटा कदो कामत का इंसान होता है, जो कदीम अफसाना और मैथोलॉजी में बिल्कुल इंसान जैसा रहन सहन और लिबास वाला दिखाया जाता है। मुहक्कीन के मुताबिक बोने एक ऐसी मखलूक है जो छोटे कद के होने के साथ साथ नहायत ही बदसूरत होते हैं। ये ज़मीन के अंदर किसी गार में या दरियाओं, नहरों वगैरह में अपनी बस्तियां बसाते हैं। उनकी मामूलाती ज़िंदगी और ज़िंदगी गुजारने का तरीका बिल्कुल इंसानों से मिलता है। इस अजीबोगरीब मखलूक का तज़किरा कदीम तहजीबों और तारीख़ी रिकॉर्ड्स में मिलते हैं। 4500 कबल इस मसीह में मिस्र के लोग बोनो खुदा की पूजा किया करते थे। कदीम मिस्री अदब, फ़लसफ़ा और शायरी में बोनो का इज़्ज़त और एहतराम के साथ जिक्र हुआ है। 21वीं सदी से पहले बोनो को सिर्फ अफसानवी और किस्से कहानियों में मौजूद मखलूक़ात माना जाता था, लेकिन हकीकत से पर्दा तब उठा जब सितंबर साल 2003 में आर्कियोलॉजिस्ट को इंडोनेशिया के एक जजीरे के गार में बोनो के ढांचे और बाकियात मिले। ये बाकियात तकरीबन 7 लाख साल कबल पुराने थे। साइंसदानों ने इंसानों से मुमासिल रखने वाले इस मखलूक को हॉबिट्स का नाम दिया, जिसने नए नए सवालात खड़े किए और बोनो के वजूद के मुतल्लिक तहकीक का एक नया दरवाज़ा खोला। इन सबूतों से वाज़िया होता है कि बोने सिर्फ किस्से कहानियों की बातें नहीं, बल्कि हकीकत में इस दुनिया में मौजूद थे। आज हम ये बात तस्लीम करते हैं कि लाखों साल कबल इंसान पत्थर के दौर से गुजरा था और उस ज़मीन पर रहने के लिए इसे बहुत जद्दोजहद करनी पड़ी थी। उस दौर में हम इंसानों से पहले देगर इंसान नुमा नस्लें भी पाई जाती थी, जो शक्लो सूरत और जिस्मानी तौर पर हम इंसानों से बहुत मुशाबा थे। उन नस्लों में बहुत बड़े कद के इंसान भी थे और ये बोने भी। उन तमाम नस्लों के वजूद का आज हमारे पास पुख्ता सबूत मौजूद है। बोनो के किस्से सबसे पहले अमेरिका से शुरू होते थे, जहाँ के मुकामी बाशिंदे ये जानते थे कि जंगलात में छोटे छोटे मखलूक़ात रहते हैं जो बिल्कुल इंसानों की तरह लगते हैं। उनका मानना था कि ये बोने इंसानों से छुपकर रहते हैं। ये किस्से पूरे अमेरिका और यूरोप में मशहूर होते चले गए। बोनो की कहानियाँ और अफसाने सबसे ज़्यादा जर्मनी में मशहूर हुए। जर्मन असातीर के मायने बोने खुद को एक जादुई लिबास में छुपकर गायब करने की सलाहियत रखते हैं। ये बोने पहाड़ों के अंदर और ज़ेरे ज़मीन रहते थे और माहिर कारीगर होते थे। वो लकड़ी के साजो सामान को बेहतरीन शक्ल में ढालकर बनाया करते थे। कदीम मैथोलॉजी के मुताबिक बोने ज़ेरे ज़मीन छुपे हुए खजाने के मुहाफिज हैं, जिनके पास सोने, चांदी, कीमती पत्थर और महंगे हथियार मौजूद होते हैं। शुमाली यूरोप में मशहूर बोनों की कहानियों में उन्हें अक्सर ऐसे जादुई हथियार बनाने वाले के तौर पर दिखाया गया है, जो अपने दौर के मुताबिक काफ़ी जदीद थे, जिसमें बिजली के देवता थोर का मशहूर हथौड़ा भी शामिल है। जर्मन कबाइल के मुताबिक बोने बहुत पुरअसरार मखलूक होते हैं, जो अक्सर इंसानी राब्ते से दूर रहते हैं, जबकि कभी कभार वो इंसानों से राब्ते में भी आ जाते हैं, और अगर इंसान उनका एतमाद जीत लेता है तो वो उन्हें खजाने से नवाजते हैं। मसीह सखावत और अफसानों में भी एक बोना सेंटा क्लॉज के नाम से मशहूर है, जिसके मुतालिक ये तस्वर किया जाता है कि वो क्रिसमस के मौके पर बच्चों को तोहफे तवाइफ देता है। माना जाता है कि सेंटा क्लॉज कुतुब शुमाल में रहता है, जहाँ बोनों की फौज होती है, जो तमाम साल कुतुब शुमाल में मौजूद सेंटा के गांव में खिलौने तैयार करते हैं। सेंटा क्लॉज के पास उड़ने वाला 8 हरन है,
جو اس کی بگی کو کرسمس کی رات اڑاتے ہیں۔ سینٹا کو اکثر محققین صرف خیالی اور افسانوی کردار قرار دیتے ہیں، لیکن بعض لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ سینٹا کلوز ایک حقیقی شخصیت تھا جس کا نام سینٹ نیکولس تھا۔ وہ ایک بونا تھا۔ اسی طرح آئس لینڈ یورپ کا ایک ایسا ملک ہے جہاں اکثر لوگ یہ مانتے ہیں کہ آئس لینڈ میں بونے رہتے ہیں جنہیں وہ الف کہتے ہیں۔ یہاں ہزاروں لوگوں نے بونوں کو دیکھنے کا دعویٰ بھی کیا ہے۔ لوگوں کا ماننا ہے کہ آئس لینڈ میں 13 قسم کے الف رہتے ہیں جو بڑے بڑے چٹان اور زمین کے اندر چھپے ہوتے ہیں۔ امریکہ اور ہوائی میں رہنے والے قبیلوں کا بھی یہ ماننا تھا کہ ایلز انسانوں سے بھی ہزاروں سال پہلے سے اس زمین پر آباد تھے۔ یہ ایلز چھوٹے چھوٹے شہر آباد کیا کرتے تھے، کھیتی باڑی کرتے اور مچھلیاں بھی پکڑتے تھے۔ 18ویں صدی میں ایک شخص کئی برسوں تک ان ایلز کی تلاش کرتے رہے۔ انہوں نے اپنی کتاب میں ان ایلز کے ساتھ ہوئے لوگوں کی ملاقات کے کئی قصے بھی شامل کیے۔ ایک شخص ساؤتھ افریقہ کے گھنے مینگروو جنگلوں میں اپنے دوستوں کے ساتھ گھوم رہے تھے۔ شام کے وقت وہ ایک کھلی جگہ پہنچ گئے جہاں پتھر سے بنے ہوئے کئی مورتیاں اور چیزیں موجود تھی۔ پول نے خود سٹیون کو بتایا تھا کہ انہوں نے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے انسانوں کو دیکھا تھا۔ وہ لگ بھگ 20 سے 30 لوگ تھے جو کچھ لمحوں میں ہی غائب ہو گئے۔ پول دوسرے دن پھر اسی جگہ پہنچے، لیکن اب وہاں کوئی پتھر یا ویسا انسان موجود نہیں تھے۔ انڈونیشیا کے جنگلات میں بونوں کے دیکھے جانے کے کئی خبریں اور حادثات سامنے آ چکے ہیں۔ انڈونیشیا کے مقامی لوگوں کا ماننا ہے کہ بونوں کا ایک قبیلہ پچھلے 5000 سال پہلے انڈونیشیا کے جنگلات میں رہتا تھا۔ آئرش سائنسدانوں نے بھی آئی لینڈ کے شمال مغربی ساحل پر واقع ایک ایسے غار کی دریافت کی تھی جسے بونوں کی رہائش گاہ قرار دیا گیا تھا۔ تحقیق سے یہ پتہ چلا کہ غار میں جوتے بنانے والے آلات، نقشے اور سونے کے سکے تھے جو 300 سے 400 سال پرانے تھے، جنہیں وہاں رہنے والے بونے چھوڑ گئے تھے۔ ایمازون میں رہنے والے جنگلی قبائل کے ایک سردار نے بتایا کہ یہاں حقیقت میں 5000 سال پہلے بونوں کا ایک ایسا قبیلہ آباد تھا جسے کئی مرتبہ ہم لوگوں نے بھی دیکھا ہے۔ بونوں کے متعلق ہندوستان میں بھی ایک قصہ تب مشہور ہوا جب مغل بادشاہ شاہ جہاں نے اپنے دور میں شیش محل کی تعمیر کروائی، جو بیش قیمت پتھر اور آئنوں سے بنایا ایک بے مثال محل تھا۔ کہتے ہیں کہ اس شیش محل کی تعمیر مکمل ہونے کے بعد ایک رات عجیب و غریب واقعہ پیش آیا۔ رات کے آخری پہر میں چھوٹے چھوٹے قد والے بونے شاہ جہاں کے سامنے حاضر ہوئے۔ ان بونوں کے سردار نے شاہ جہاں سے کہا کہ یہ قلعہ جس قلعے پر تعمیر ہوا ہے اس کے زیر زمین ہماری عبادت گاہیں، مکانات اور قبیلے آباد ہیں۔ اس قلعے کی تعمیر کی وجہ سے ہمارے اس علاقے کو بہت نقصان ہوا ہے۔ بادشاہ شاہ جہاں یہ سن کر بہت رنجیدہ ہوئے اور انہوں نے ان بونوں سے معافی مانگی اور نیز ان بونوں کو اس کے بدلے بہت سارا سونا اور خزانے سے نواز کر رخصت کیا، لیکن بونوں سے اپنی اس ملاقات کو بادشاہ نے راز رکھنے کو کہا۔ اسلام کی بات کریں تو بعض عامل اور اہل علم کا ماننا ہے کہ بونے جنوں کا بھی وجود ہوتا ہے جو نہایت ہی چھوٹے قد کے ہوتے ہیں اور شکل بدلنے میں نہایت ہی ماہر ہوتے ہیں۔ جہاں قرآن مجید میں آدھے سمود کے قد آور مخلوق کا ذکر ہے تو یہ عین ممکن ہو کہ اللہ نے ایسی مخلوق بھی پیدا کی ہو جو قد میں انسانوں سے نہایت ہی چھوٹے تھے۔ بونوں کے متعلق کہانیوں اور افسانوں میں کس حد تک سچائی ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن ان تمام واقعات سے بونوں کی سچائی اور ان کے وجود کا پتہ چلتا ہے اور کسی طرح بھی ان کے وجود کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ شاید اللہ نے ان بونوں کو زیر زمین چھپا کر اس لیے رکھا ہے تاکہ وہ ہم انسانوں کے شر اور گندی حرکتوں سے محفوظ رہ سکیں، کیونکہ اگر یہ بونے ہمارے ساتھ اس زمین پر ہوتے تو یہ انسان کے ہاتھوں سے ہرگز محفوظ نہ رہ پاتے۔ شاید یہ بونے اب بھی ہمارے درمیان موجود ہیں، لیکن اگر ہیں بھی تو ہمارے پہنچ سے بہت دور۔ لیکن شاید مستقبل میں بونے کہیں سے واپس اپنی دنیا میں لوٹ آئیں۔ وہ بونے فائدہ مند ہوں گے یا خطرناک، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔